हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। खुदा यीशु मसीह के जिंदा खूबसूरत पाक नाम में हवा के दोष पर सरहदों की कैद से आजाद आप सबको आपके भाई आपके खादम पादी नोबल सैमुअल का सलाम पहुंचे। हम आपको वेलकम कहते हैं जी बाइबल टीवी ग्लोबल लंदन स्टूडियो से। और मैं खुदा का शुक्र करता हूं कि हम खुदावंद के पाक कलाम को पढ़ सकते हैं, सुन सकते हैं। आपकी जिंदगी के लिए, आपकी सेहत और तंदुरुस्ती के लिए, आपके प्यार के लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं। अजीजों, आइए हम अपने आप को खुदा के पाक कलाम के लिए तैयार करें। और जितनी देर में मैं कुछ इंफॉर्मेशन जो है वो आप तक पहुंचाता हूँ, मैं चाहता हूँ कि आप अपनी बाइबल मुकद्दस को अपने साथ ले लें, नोटबुक अपने पास रखें। जैसे मैंने बताया था कि आप अपने जो टूल्स हैं, आपका जो हाइलाइटर है जिससे आप मार्क कर सकते हैं बाइबल पे, और आपका जो मार्कर है, जो पेन है, आपकी नोटबुक है, वो आपके पास होनी चाहिए। क्योंकि जब कोई चीज़ आपके हाथ से गुजर जाती है, आप उसको लिख लेते हैं, फिर उसको भूलना जो है वो थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो आइए हम थोड़ी सी इंफॉर्मेशन जो है वो आपके साथ बांटते हैं बाइबल टीवी ग्लोबल के हवाले से। वो जो कि नए देखने वाले हर रोज़ खुदा नए दोस्तों को हमारे साथ शामिल कर रहा है, हम इसके लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं। तो इसलिए मैं इस बात को थोड़ा सा हर दफ़ा रिपीट करता हूँ, तो प्लीज़ बेयर विद मी। तो आइए देखते हैं कि बाइबल टीवी ग्लोबल जो है वो कैसे आप देख पाते हैं। तो सबसे पहले तो जी ऑनलाइन जो है इसको आप देख सकते हैं 24/7। ये ऑनलाइन पर जो हमारी वेबसाइट है उसको आप विजिट करें, तो www.bibletvglobal.com, उस पर आप इसको देख सकते हैं। जादू बॉक्स पर ये अवेलेबल है जी, डिवाइस है, उसको जादू बॉक्स का नाम दिया गया है। उसमें बहुत ज़्यादा चैनल्स हैं एशियन, आप उसको देख सकते हैं। इंग्लिश चैनल भी उसमें हैं, तमाम तरह के फारसी के और हिंदी के बहुत सारे चैनल उसमें मौजूद हैं। फेसबुक लाइव जो है उसको आप इंजॉय कर सकते हैं। एप्पल टीवी है जी, उसके बाद फ्री ऐप है एप्पल के और एंड्रॉयड के, उस पर आप इसको जाकर तो आप फ्री ऐप है उसको डाउनलोड कर लें। अमेजॉन की जो फायर स्टिक है उस पर ये मौजूद है। roku टीवी पे और उसके अलावा यूट्यूब पे हम इसको 24/7 जो है वो देख सकते हैं। अगर आपको फोन करना हो तो जो हमारी जो प्रेयर लाइन है वो है जी 0044, अगर आप ओवरसीज से कॉल कर रहे हैं 00447718992824। और अगर आप यूके से कॉल कर रहे हैं तो फिर आपको 07718992824 आपको डायल करना पड़ेगा। तो ये माध्यम है जिनके जरिए आप यूट्यूब को देख सकते हैं। हमारा जो चर्च है हेस्टन एशियन यूनाइटेड रिफॉर्म चर्च, वेस्ट लंदन में ये चर्च है। और इन दिनों चूंकि लॉकडाउन की वजह से हमारी सर्विसेज जो है वो नहीं हो रही, और हम ऑनलाइन जो है वो सर्विस करते हैं। एवरी संडे हम खुदा की बात करते हैं सुबह 10:30 बजे इंग्लिश में, और उसके बाद 2 बजे उर्दू हिंदी में ये बात की जाती है। आपको हम वेलकम करते हैं, आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं जी, जहाँ पर भी आप हो, घर में या कहीं भी आप हो, आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये सर्विस जो है ये उसी तरीके से तमाम जो माध्यम उन पे बाइबल टीवी और बाकी जो IPTV हैं उन पर ये अवेलेबल है। इसके साथ साथ मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि PMI चैनल जो है पाकिस्तान में, उस पर भी हमारे प्रोग्राम जो है वो ब्रॉडकास्ट हो रहे हैं। तो आप उस चैनल के लिए भी दुआ करें। हमारे जो दोस्त भाई हैं रेवरेंड डॉक्टर खालिद नाज साहब, उनके लिए, उनकी टीम के लिए, PMI चैनल के लिए ज़रूर आप दुआ करें, खुदा उन्हें बरकत दे और खुदा उनका पाक कलाम जो है इस तरीके से पूरी दुनिया में फैलता जाए। आज जो हमारी बाइबल स्टडी है, जब मैंने इस टाइटल को बनाया तो देखिए खुदा की मेहरबानी है कि ये बड़ा क्रिएटिव काम है और खुदा जो है मदद करता है। तो मैं जब इन चीज़ों को तैयार करता हूँ तो खासा टाइम दरकार होता है, लेकिन आई एंजॉयड दैट। तो मैंने जब इसको बनाया तो एक तरफ मैंने देखा कि जीसस की जो इमेज है वो है, और इसका जो टाइटल है डूइंग बिजनेस विद गॉड, और दूसरी तरफ जो है आप हमारे स्टूडियो के पीछे जो देख सकते हैं जो, तो उसका जो आज जो टाइटल है वो यही है कि अगर आप खुदा के साथ कारोबार करना चाहते हैं तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, इस पर हम आज बात करने को हैं। तो आई होप यू विल एंजॉय दिस स्टडी, और आप खुद भी देखें, अपने दोस्तों चीज़ों को बताएं। तो अभी जब हम दुआ करेंगे तो मैं चाहूँगा कि आप मेरे साथ दुआ में भी शामिल हों
اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ لوگ مہربانی کریں تو آپ اپنے دوستوں عزیزوں کو ٹیکسٹ کر دیں، شیئر کر دیں، تاکہ وہ بھی اس پروگرام کا حصہ بن سکیں. جیسے میں ابھی دیکھیں شیئر کرنے لگا ہوں، کیونکہ مجھے پتا ہے کہ بہت سارے بہن بھائی جو ہیں، کل میں اس کو شیئر نہیں کیا تو مجھے انہوں نے کمپلین کی کہ جی آپ نے ہمیں شامل نہیں کیا. تو میں معافی چاہتا ہوں، کیونکہ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ کام اتنے ہوتے ہیں اور بہت سارے دیکھیں فیس بک پہ بھی جو کیمرہ چل رہا ہے اور بائبل ٹی وی کا بھی کیمرہ چل رہا ہے، تو اس لیے مجھے معاف کیجیے گا اگر میں بھول جاتا ہوں. تو لیکن میں آنے آپ کو شامل کر لیا اور آپ ہمارے ساتھ اس واچ پارٹی جو ہے اس میں آپ شامل ہیں، تو ہم آپ کو ویلکم کہتے ہیں جی. تو آپ بھی ایسا کریں کہ آپ اپنے دوستوں عزیزوں کو اس میں شامل کریں تاکہ وہ بھی اس پروگرام میں شامل ہو سکیں. اور دوسری بات یہ کہ اگر آپ اسٹوڈیو میں کال کرنا چاہتے ہیں تو ضرور آپ کال کریں، لیکن بائبل اسٹڈی کے بعد یا ابھی دعا کے بعد اگر آپ کال کرنا چاہیں تو آپ کال کر سکتے ہیں. نمبر وہی جو آ رہا ہے کہ 07718992824 یہ نمبر ہے. اس نمبر پر آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں اور اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں کہ آپ کو بائبل اسٹڈی جو ہے کیسی لگتی ہے اور آپ کیسا محسوس کرتے ہیں. ضرور ہمیں اپنی فیڈ بیک جو ہے وہ دیجیے گا. تو آئیے خدا ان کے پاک کلام کی جانب بڑھتے ہیں اور ہم دیکھتے ہیں کہ آج کا جو ورد ہے وہ ہمارے لیے کون سا ہے، کون سی ٹیکسٹ ہے ہمارے لیے. تو جو آج کا جو سبجیکٹ ہے بزنس پارٹنرز آف گاڈ، خدا ان کے آپ کیسے بزنس پارٹنر بن سکتے ہیں. تو یہ ہمارا آج کا تھیم ہے اور ہم دیکھیں گے جی متی کا انجیلی بیان اس کا 6 باب 19 سے 21 آئے اور دین 2 Corinthians chapter 8 verse 1 to 9. تو پہلا ورد جو ہے میتھیو چیپٹر 6 verse 19 to 21، یہ ہمارے لیے عقیل صاحب تلاوت کریں گے. میں بڑا شکر ادا کرتا ہوں کہ زندگی کے لیے بیہائنڈ دا کرٹن جو ہے وہ کام کرتے ہیں. اگر وہ کیمرے کے سامنے نہیں آ پا رہے تو یقیناً آپ ان کی آواز جو ہے وہ سنتے ہیں اور ہم سب برکت پاتے ہیں. تو جو دوسرا ورد ہے وہ میں آپ کے لیے تلاوت کروں گا، دوسرا کرتے اس کا 8 باب 1 سے 9. لیکن اگر آپ بھی تلاوت کرنا چاہتے ہیں تو یو آر ویلکم ٹو کال می ان دا اسٹوڈیو. آپ اسٹوڈیو مجھے کال کر سکتے ہیں اور آپ اس کا حصہ بن سکتے ہیں. تو آئیے خدا ان کے زندہ خوبصورت پاک کلام کو سنیے. میتھیو چیپٹر 6 verse 19 to 21. اینڈ اف یو وانٹ ٹو ریڈ دیٹ سیکنڈ جو ٹیکسٹ ہے اسکرین پر آ رہی ہے، آپ اپنی بائبل کو لیں، اردو، ہندی، انگلش کسی بھی لینگویج میں آپ پڑھنا چاہتے ہیں تو یو آر ویلکم ٹو گیو می اے کال. 2 Corinthians chapter 8 verse 1 to 9 اور ہماری جو پہلی ریڈنگ ہے وہ ایلڈر عقیل صاحب کی تلاوت کریں گے. مقدس متی کی انجیل اس کا 6 باب 19 آیت سے لے کر 21 آیت ہے. قرآن کے پاک کلام میں کچھ یوں مرقوم ہے: اپنے واسطے زمین پر مال جمع نہ کرو جہاں کیڑا اور زنگ خراب کرتا ہے اور جہاں چور نقب لگاتے اور چراتے ہیں، بلکہ اپنے لیے آسمان پر مال جمع کرو جہاں نہ کیڑا خراب کرتا ہے، نہ زنگ، اور نہ وہاں چور نقب لگاتے اور چراتے ہیں. کیونکہ جہاں تیرا مال ہے وہیں تیرا دل بھی لگا رہے گا. پاک کلام کے پڑھے اور سننے کو کرم شکر. یہ ہم جو دوسری تلاوت ہے 2 Corinthians کا 8 باب 1 سے 9 آیا. 2 Corinthians chapter 8 verse 1 to 9. خدا کے پاک کلام میں یوں مرقوم ہے: اب آئے بھائیو، ہم تم کو خدا کے اس فضل کی خبر دیتے ہیں جو مقدونیہ کی کلیسیوں پر ہوا ہے، کہ مصیبت کی بڑی آزمائش میں ان کی بڑی خوشی اور سخت غریبی نے ان کی سخاوت کو حد سے زیادہ کر دیا. اور میں گواہی دیتا ہوں کہ انہوں نے مقدور کے معافی بلکہ مقدور سے بھی زیادہ اپنی خوشی سے دیا، اور اس خیرات اور مقدسوں کی خدمت کی شراکت کی بابت ہم سے بڑی منت کے ساتھ درخواست کی، اور ہماری امید کے موافق ہی نہیں دیا، بلکہ اپنے آپ کو پہلے خداوند کے اور پھر خدا کی مرضی سے ہمارے سپرد کیا. اس واسطے ہم نے تیتس کو نصیحت کی کہ جیسے اس نے پہلے شروع کیا تھا ویسے ہی تمہیں اس شرائط کے کام کو پورا بھی کرے. پر جیسے تم ہر بات میں ایمان اور کلام اور علم اور پوری سرگرمی اور اس محبت میں جو ہم سے رکھتے ہو سبقت لے گئے ہو، ویسے اس خیرات کے کام میں بھی سبقت لے جاؤ. میں حکم کے طور پر نہیں کہتا، بلکہ اس لیے کہ اوروں کی سرگرمی سے تمہاری محبت کی سچائی کو آزماؤں، کیونکہ تم ہمارے خدا یسوع مسیح کے فضل کو جانتے ہو
कि वो अगरचे दौलतमंद था मगर तुम्हारी साथ का गरीब बन गया, ताकि तुम उसकी गरीबी के सबब से दौलतमंद हो जाओ। खुदा के पाक कलाम के पढ़े सुने समझे जाने का खुदा की बरकत हो। आइए हम दुआ करें। कदूस कदूस जिंदा पाक खुदा, बहरो बर के खालिक और मालिक, हम तेरे शुक्र तेरी तारीफ तेरी हम करते हैं कि तू हमारे साथ है। खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं कि तूने हमें ये तौफीक बख्शी कि हम तेरे कलाम को तेरे लोगों तक पहुंचा सकें। खुदा हमारे अंदर कोई काबिलियत नहीं है, कोई हिकमत नहीं है, कोई दानिश नहीं है, ये तेरा फजल है, तेरा तरस है। तेरे पाक रूह के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं जो हमें सिखाता और समझाता है। पाक खुदा दुआ करते हैं कि अपने लोगों को बड़ी बरकत देना। तमाम इक्विपमेंट को तेरे हाथों में देते हैं और तमाम कामों को खुदा तेरे हाथों में देते हुए तेरे लोगों के लिए तेरी बरकत चाहते हैं। खुदा तू जो कदूस से पाक है, खुदा तो अपने लोगों को पाक है, ताकि खुदा तेरे कलाम को हम अपने जीवन में पूरा होने दें, क्योंकि तूने फरमाया कि मुबारक है वो जो कि पाक दिल हैं, क्योंकि वो खुदा उनको देखेंगे। खुदा हम सबको बड़ी बरकत दे, अपने पाक रूह से मामूल कर, यीशु के जिंदा जलाली और बाबरकत नाम में, आमीन। हाँ जी, तो जो मजमून है जैसे मैंने बताया कि बिजनेस पार्टनर ऑफ गॉड, खुदा का शुक्र अदा करता हूँ कि मुझे खिदमत का भी तजर्बा है और बिजनेस का भी एक्सपीरियंस है। कुछ साल मैंने कारोबार भी किया और मुझे दोनों चीज़ों का खासा एक्सपीरियंस है। और जब आपको किसी बात का तजर्बा होता है तो फिर आप उसको बेहतर तौर पर उसको दूसरों के साथ बांट सकते हैं। बिजनेस मुख्तलिफ तरह के होते हैं और इस दुनिया में आप देखें कि particularly when we are living in London, there is a business community around us because this is a business hub. ये जो लंदन है ये दुनिया का बहुत बड़ा बिजनेस सेंटर है। तो बिजनेस के लिए कुछ सर्टन रिक्वायरमेंट्स होती हैं जो कि आपके लिए बहुत ही ज़रूरी हैं। उसके लिए तो आपको कोई भी, मैंने जो अपने बिजनेस में सीखा कि कभी भी वो काम ना करें जिसको आप खुद ना जानते हो। तो स्किल जो है वो बड़ी ज़रूरी है कि कोई भी अगर बिल्कुल आप अगर वर्कशॉप को खोलना चाहते हो, आप गाड़ियों का काम नहीं कर सकते तो कोई फायदा नहीं आपको वर्कशॉप खोलने का, आप दूसरों के हाथों की तरफ देखेंगे। इसी तरह कोई और अगर आप होटल खोल रहे हैं और आप खुद अच्छे शेफ नहीं है तो आप कामयाब नहीं हो पाएंगे। तो कोई भी जब आप कारोबार करते हैं तो पहली जो उसके लिए शर्त है कि आपका उसमें माहर होना जो है वो बहुत ज़रूरी बात है कि आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए उसमें। दूसरी जो शर्त है कि ऑफ कोर्स जो है आपकी डेडिकेशन है कि आपको उसमें दिल लगाना है, आपने उस पर तवज्जो देनी है। और फिर जो एक और जो जरूरी बात है वो है रेवेन्यू। और आमतौर पर लोग कहते हैं पैसे के बगैर कोई कारोबार नहीं होता। यकीनन इसमें कोई दो राय नहीं है कि आपको जो सत्ताजात चाहिए होते हैं, आपको रेवेन्यू चाहिए होता है जिससे आप अपने कारोबार को चला सकते हैं। बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि जी नहीं जी कोई ज़रूरी नहीं है, पैसा ज़रूरी नहीं है, आपका टैलेंट जो है होना चाहिए। तो खैर ये उनका अपने तजर्बात हैं, लेकिन मेरा जो तजर्बा ये कि किसी भी काम को करने के लिए रुपया पैसा जो है वो बहुत ज़रूरी है। और ये 3-4 चीज़ें जो हैं ये आपको जहन में रखने की ज़रूरत है। जब हम खुदा के कारोबार के बारे में जानेंगे सीखेंगे तो उसमें भी हमें इन चीज़ों को जो है वो देखने की ज़रूरत होगी। मेरे एक बहुत ही जो फेवरेट एवेंजलिस्ट थे, अभी रिसेंटली उनकी डेथ हुई, रेनर बॉन्की, उनकी मैं स्टेटमेंट आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन मैं ये जो इमेजेस हैं इनको शायद आपने गौर से ना देखा हो, लेकिन मैं चाहता हूँ कि इन पर आप ध्यान दें। इसमें एक इमेज तो आप देख रहे हैं कि जिसमें खुदा का जो हाथ है उसको आप देख रहे हैं, और अगर आप गौर से देखें तो ये जो हाथ है उसमें वॉलेट एक हाथ में, और अगर दूसरी तस्वीर में देखें तो वहाँ पर इसका जो पस मंजर है वो ये है कि एक अमीर शख्स जो है वो खुदा के पास आया और उसने कहा कि मैं तेरे पीछे आना चाहता हूँ। तो खुदा ने कहा कि जो कुछ तेरे पास है जाकर तो गरीबों में बांट, जो लिखा है सर झुका कर चला गया, क्योंकि बड़ा अमीर शख्स था। तो ही फेल्ड टू कैरी ऑन बिजनेस विद जीसस बिकॉज ही वाज गिविंग प्रायोरिटी टू हिज वेल्थ। तो जो पार्टनरशिप है उसमें ट्रस्ट की बात होती है। ये भी बड़ा ज़रूरी है कि जब आप जिसके साथ पार्टनरशिप करते हैं तो उसमें जब एग्रीमेंट होता है, जब ट्रस्ट होता है, वो बहुत ज़्यादा जो है वो ज़रूरी बात है। तो एनीवे ये इन पिक्चर्स का जो है वो थोड़ा सा पस मंजर था। जैसे मैं बात कर रहा था रेनर बॉन्की की, जर्मन जो एवेंजलिस्ट थे, ही वाज अ मैन ऑफ गॉड,
with a fire. खुदावंद के रूह से भरा हुआ शख्स जो है ये था, और he was one of my favorite evangelist. बड़ी उसकी जो गवाहियाँ हैं, एक उसकी जो बड़ी खूबसूरत गवाही है कि वो जा रहा था तो उसने कहा कि खुदावंद से दुआ की पैसों के लिए, तो खुदावंद ने उससे कहा कि अच्छा तुझे पैसे चाहिए या लोग चाहिए, तो उसने कहा नहीं खुदा मुझे लोग दे दे। और उसने अफ्रीका में मिलियंस ऑफ पीपल में उसमें जाकर तो उसने मनादी की, और खुदा ने उसको पैसा भी दिया और उसको लोग भी दिए। उनका जो तजर्बा है वो अपने तजर्बे को इस तरीके से बांटते हैं, व्हेन यू डू बिजनेस विद पीपल यू नीड मनी। अभी मैं बात कर रहा था, व्हेन यू डू बिजनेस विद पीपल यू नीड मनी। जब आप लोगों से कारोबार करते हैं तो आपको रुपया पैसा चाहिए होता है। आगे चलकर वो कहता है व्हेन यू डू बिजनेस विद गॉड, जब आप खुदा के साथ कारोबार करते हैं यू नीड फेथ, आपको उसमें ईमान चाहिए होता है। फेथ इज द करेंसी ऑफ द किंगडम ऑफ गॉड। जो ईमान है ये करेंसी है खुदा की बादशाही की। Once again I will read that together. When you do business with people you need money. When you do business with God you need faith. Faith is the currency of the kingdom of God. तो ये खूबसूरत जो स्टेटमेंट थी, ये जो कोटेशन है, ये मैं आने आपके साथ बांटी। हम जरा थोड़ा सा इससे पहले कि मैं बिजनेस के तरफ जाऊं कि कैसे हमने खुदा के साथ इन्वेस्टमेंट करनी है, कैसे बिजनेस करना है, तो आप कहेंगे भाई साहब ये तो आज बड़ा आप डिफरेंट जो है सब्जेक्ट लेकर आए हैं, लेकिन यू विल फाइंड इट वेरी इंटरेस्टिंग। हम जरा थोड़ा सा फर्स्ट सेंचुरी चर्च की तरफ चलेंगे, जो पहली सदी की कलीसिया थी। उसमें हम एक बिजनेस जो स्टाइल है उसको देखेंगे। उसमें हम पौलुस रसूल को देखते हैं और उसमें इब्तदाई कलीसिया को हम देखते हैं। जब हम इब्तदाई कलीसिया की बात करते हैं तो उसमें मुख्तलिफ तरह के लोग थे। उसमें गरीब लोग भी थे, उसमें अमीर लोग भी थे। अब उनका जो तरीकाकार था उसको मैं आपके साथ बांटना चाहूंगा। आई वांट टू टॉक अबाउट द लाइफस्टाइल ऑफ द फर्स्ट सेंचुरी चर्च, कि उनका जो रहने सहने का तरीका था वो क्या था और कैसे वो खुदावंद के कारोबार को जो है वो करते थे। तो मेरे साथ जरा खुदावंद के पाक कलाम को देखिए। एक्ट्स चैप्टर 2 वर्स 45, बल्कि 44 वर्स से मैं आपके लिए पढ़ूंगा, 44 आयत से। और जो ईमान लाए थे वो सब एक जगह रहते और सब चीजों में शरीक थे और अपनी जायदाद और उसबाब बेच बेच कर हर एक की जरूरत के मुआवजे सबको बांट दिया करते थे, और हर रोज एक दिल होकर हैकल में जमा हुआ करते और घरों में रोटी तोड़कर खुशी सादा दिली से खाना खाया करते थे और खुदा की हम करते और सब लोगों को अजीज थे, और जो निजात पाते थे उनको खुदा हर रोज उनमें मला देता था। So that was the living style of the first century Christians. They were together, they were sharing their resources with one another, and they were worried about brothers and sisters. They were worried about one another. और ये उनका एक तरीकाकार था। अब जरा एक और मैं फिर जो है वो इमाल उसके 11 बाब उसकी 27 आयत से मैं आपके लिए पढ़ना चाहूंगा। एक्ट्स चैप्टर 11 वर्स 27, इमाल उसका 11 बाब और उसकी 27 आयत। उन्हीं दिनों में चंद नबी यरूशलेम से अंताकिया में आए। उनमें से एक ने, जिसका नाम औगस्त था, खड़े होकर रूह की हिदायत से ज़ाहिर किया कि तमाम दुनिया में बड़ा काल पड़ेगा, और ये क्लौदिस के अहद में वाक़या हुआ। बस शागिर्दों ने तजवीज़ की कि अपने अपने मकदूर के मुआफिक यहूदिया में रहने वाले भाइयों की खिदमत भी कुछ भेजें। चुनांचे उन्होंने ऐसा ही किया और बरनबास और सौल के हाथ बुजुर्गों के पास भेजा। तो हम देखते हैं कि they were not only busy in evangelism, but they were looking after the people of God and they were working for the development of the people of God. वो लोगों की ना सिर्फ उनकी जो रूहानी ज़रूरियात वो पूरी करते थे, but they were very much concerned about their other issues. उनकी जो मुआशी हालत थी वो भी उनके सामने थी, and they were concerned about that as well. और आप देखें कि इतनी परसिक्यूशन के बावजूद इब्तिदाई कलीसिया में बड़ी परसिक्यूशन भी थी, लोग गरीब थे और लोग जो थे इज़हार आसानी के बावजूद वो एक दूसरे की सिर के फिक्र थे। छोटी सी कलीसिया थी, थोड़े से लोग थे, और वो लोग जो थे वो ना सिर्फ एक जगह, बल्कि देखिए मकदूनिया में रहने वाले जो थे
وہ دوسرے لوگوں کی فکر کرتے تھے, کنسس والے جو تھے وہ دوسری کلیسیا کی فکر کرتے تھے. سو آل دا چرچز اراؤنڈ دیئر ان ایشیا مائنر دے ور آل ورڈ اباؤٹ ون انادر. وہ ایک دوسرے کی فکر کرتے تھے. ان دنوں میں سوچیں کہ میڈیا بھی اتنا فاسٹ نہیں تھا, جو نیوز پیپر نہیں تھے, تو ایک دوسرے سے وہ نیوز سن کے, باتیں سن کے ٹرسٹ کرتے تھے. اور آج کل میں سوچتا ہوں کہ جب میڈیا اتنا فاسٹ ہے, جب ہم سب چیزوں کو آنکھوں سے دیکھتے ہیں, ہمیں سب کچھ سامنے نظر آ رہا ہوتا ہے, بٹ وی آر ناٹ انٹرسٹڈ. ہم دلچسپی نہیں لیتے, ہم سوچتے نہیں. اور یہ جو ایگزامپل ہے ہمارے سامنے کہ سب ایک جگہ جمع ہوتے تھے اور کوئی بھی اپنے مال کو اپنا نہیں سمجھتا تھا, سب چیزوں میں شریک تھے, حتیٰ کہ اپنی جائیدادیں بیچ کر ایک دوسرے کی احتیاج رفع کیا کرتے تھے. اور ہم دیکھتے کہ حنانیہ سفیرہ نے اپنے گھر کو بیچ دیا, چاہے بعد ان کے دل میں لالچ آیا, دیٹ از اے ڈفرنٹ اسٹوری, بٹ آن دا فرسٹ اسٹیج دے ور ولنگ ٹو سیل دیئر پراپرٹی. اور انہوں نے اپنے گھر کو بیچا اور وہ روپیہ لا کر انہوں نے پطرس کے سامنے رکھا, اور اس میں سے کچھ انہوں نے رکھ لیا, اور جس کی وجہ سے دونوں حنانیہ سفیرہ جو ہے وہ مر گئے. تو یہ ان کے دل میں لالچ آیا. اس کی ایک الگ سے ایک سٹوری ہے کہ جب ہم جو کچھ ہمارے دل میں ہم ٹھہرا لیتے ہیں, اگر ہم اس میں اس کو عذر کرتے ہیں اور جو ہم نے ٹھہرایا وہ نہیں دیتے, تو یہ ٹھیک بات نہیں ہے. جو کچھ بھی خداوند کا ہے وہ آپ کو خداوند کو دینا چاہیے, چاہے وہ روپیہ پیسہ ہے, چاہے کوئی بھی چیز ہے. میں ایک دفعہ اپنے دوست کے ساتھ جا رہا تھا اسلام آباد, چکرپڑیاں پہ ہم جا رہے تھے سیر کے لیے, تو وہ بینک میں چلے گئے. میں نے جنرل ہیڈ کوارٹر کو جوائن کر لیا, اور میں نے اس سے کہا, یار میں نے کہا شوکت بات یہ ہے کہ دیکھیے جب ہم کسی کو کوئی چیز, ویسے ہم اکٹھے بیٹھ کر جتنا مرضی کھا پی لیں, لیکن جب ہم کسی کو لون دیتے ہیں, جب ہم کسی کو قرض دے دیتے ہیں, اور اگر وہ شخص چیٹ کر دے, نہ واپس دے, تو ہم کتنا برا محسوس کرتے ہیں. تو میں نے سے کہا کہ یار مجھے ایسا لگتا ہے کہ جو کچھ بھی میری والدہ نے کیا, مجھے ڈیڈیکیٹ کیا, مجھے دے دیا خداوند کو, تو میں نے کہا کہ یار مجھے ایسا لگتا ہے کہ چاہے میں چلا گیا ہوں, اچھی جاب مل گئی, سب کچھ ہو گیا, لیکن خداوند نے مجھے ایک دن لے جانا ہے. جب انسان ہو کے تو ہم ان چیزوں کو بارے میں سوچتے ہیں, تو خداوند کی جو چیز ہے خداوند کو کیسے اسپیئر کرے گا. تو میں یہ باتیں کرتا ہوا جا رہا تھا, اور ایسا ہی ہوا کہ چند سالوں کے بعد I had to quit my job and I leave everything over there and I came into ministry. تو بات یہ ہے کہ جو کچھ آپ نے اپنے دل میں ٹھہرایا ہے, چاہے آپ نے کسی بچے کو ڈیڈیکیٹ کیا ہے, چاہے آپ نے روپیہ پیسہ ڈیڈیکیٹ کیا ہے, چاہے آپ نے اپنا ٹائم جو ہے وہ خداوند کو دینا ہے, وٹ ایور اٹ از, آپ کہتے ہیں اچھا جی میں نے یہ کام جو ہے خداوند کی خدمت کے لیے وقت جو ہے وہ دینا ہے, تو پھر اس میں چیٹ نہ کریں. اور یہ ان کی غلطی تھی کہ انہوں نے حنانیہ اور سفیرہ جو کچھ انہوں نے رکھا ہوا تھا اس میں سے انہوں نے کچھ رکھ لیا کہ چلو ہماری ضرورت پوری ہو جائے گی, لیکن انہوں نے خدا پر بھروسہ نہیں کیا. اینیو, تو جو ابتدائی کلیسیا میں پرسیکیوشن تھی, غربت تھی, پولیٹیکلی دے ور اوپریسڈ, کیونکہ رومن امپائر تھے اور وہ یہودیوں کے ساتھ بڑا برا سلوک کرتے تھے. اس میں ہم اگر ہسٹری میں جائیں تو دے ور کرائنگ فار دی لبریٹر, اور وہ کسی مسیح کے انتظار میں تھے, اور وہ چاہتے, اسی لیے تو خداوند کو اتنی عزت دے رہے تھے کہ نو ہی از اے پرومس مسیح, ہی از اے کنگ, یہ اپنی بادشاہت کو قائم کرے گا. دیٹس وائی دے اسٹارٹ فالوئنگ ہم, دیٹس وائی دے ور شاؤٹنگ ہوزانا, اور انہوں نے کہا کہ مبارک وہ بادشاہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے, کیونکہ وہ سیاسی اور سماجی طور پر, معاشی طور پر وہ پسے ہوئے لوگ تھے. اور عزیزو, ہم دیکھتے ہیں کہ اس سارے ماحول میں ابتدائی کلیسیا میں کیسے انہوں نے خداوند کی جو ہے وہ خدمت کی. مقدونیہ کا جو چرچ ہے اس کو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ہمارے لیے بڑی اچھی اگزامپل ہے کہ انہوں نے کیسے دوسرے چرچز کی جو ابھی ہم نے خداوند کے پاک کلام سے پڑھا ہے, دوسرا قصص کا 8 باب اس کی دوسری آیت میں, کہ انہوں نے کیسے جو ہے وہ فکر کی. اور خداوند نے ابھی ہم نے جو خداوند کے پاک کلام میں سے جو متی کا انجیل میں اس کا 6 باب اس کی 19 آیت سے جو ہم نے تلاوت کیا, خداوند کہتے ہیں کہ زمین پر اپنے لیے مال جمع نہ کرو جہاں کیڑا کھاتا ہے, بلکہ اپنے جو ہے خزانے جو ہیں وہ آسمان پر جمع کرو, بلکہ اپنے لیے آسمان پر مال جمع کرو جہاں نہ کیڑا خراب کرتا, نہ زنگ اور نہ وہاں نہ چور نقب لگاتے چلاتے ہیں. اس دنیا میں لوگ جو ہیں وہ رسک لیتے ہیں, انویسٹ کرتے ہیں. اور میں نے جو یہاں پہ جو تصویر ڈالی لاس ویگس کی, اور اس کو کوئی لوگ اس کہتے ہیں لاسٹ ویگس کے, وہاں پہ جاتے ہیں لوگ جو ہے کہ اپنا روپیہ پیسہ جو سارا ہرا کے آ جاتے ہیں, اور بڑی اٹریکشن ہے, فینٹیسی ہے کہ جی وہاں پر جوئے میں جو ہے لوگ بڑا پیسہ جو ہے وہ جیتتے ہیں, اور بڑی اٹریکشن ہے وہاں پر لوگوں کے لیے. اس طرح اس دنیا میں بہت سارے لاس ویگس ہیں لوگوں نے بنائے ہوئے اپنے ارد گرد, اور دے آر انویسٹنگ دیئر منی ان دیز
स्मॉल लॉस लेटर्स, और उनमें वो अपना रुपया पैसा जो है वो जमा करते रहते हैं। और इन दिनों में जबकि आप देखेंगे कोरोना वायरस की वजह से बड़ी बड़ी कंपनियां जो हैं, बड़े बड़े जो अदारे जो हैं वो बैंकरप्ट हो गए हैं, क्योंकि उन्होंने वहां इन्वेस्ट किया था जहां कीड़ा खाता है, जहां जंग लगता है, और दे आर लूजर। जो वर्ल्डली बिजनेस है देयर इज ऑलवेज रिस्क। और देखिए जो दुनिया का जो कारोबार है ना उसमें एग्रीमेंट होता है, ये बात गौर सुनिए। एग्रीमेंट क्या होता है? गिव एंड टेक। आप मेरी ये बात मानेंगे, दीज आर माई शेयर, और अगर आप इस तरीके से मेरे साथ चलेंगे तो ठीक है जी, मेरा कारोबार आपके साथ चलेगा। अगर आप नहीं करेंगे मेरे साथ तो देन आई एम नॉट विद यू। और बहुत दफा जो शेयर होल्डर होते हैं वो एक दूसरे को नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं, और ऑलवेज कोई ना कोई ऐसा कॉर्नर रखा होता है सबने कि जहां पर वो सोचेंगे यार मैं कहीं 100% इसमें शेयर होल्डर ना बन जाऊं, ये सारा कुछ मेरा ना हो जाए। और ये दुनिया में हम रोजमर्रा देखते हैं। और टीवी पे जो हम देखते हैं कि जो प्रोग्राम एक आता है जिसमें वो आते हैं लेके मॉडल लेकर आते हैं बिजनेस के, और आई डोंट वांट टू मेंशन द नेम ऑफ दैट प्रोग्राम बिकॉज ऑफ दिस मीडिया। लेकिन वहां पर क्या होता है कि जो बड़े बड़े बिजनेस एंटरप्रेन्योर हैं वो उनको ऑफर करते हैं कि ठीक है जी, हम आपके पास इतना रुपया जो है वो हम देंगे, तो आप अपने शेयर हमें दे दें, 30% दे दें, 50% दे दें, इतना पैसा मैं आपको दूंगा। तो समटाइम जो लोग आते हैं आइडियाज लेकर, तो वो ऐसे आंखें बंद करके परेशान खड़े होते हैं, शैल आई गो विद हिम और नॉट। और जो सामने इन्वेस्टर बैठा होता है पैसे जेब रख के सामने टेबल पे कह रहा होता है हाँ जी आप बताएं क्या करना है, देने हैं कि नहीं देने शेयर। तो बहुत सारे लोग जो होते हैं वो बेचारे परेशानी में कहते हैं ओके जी गो विद दैट, ठीक है जी मैं आपके साथ बिजनेस करूंगा। लेकिन इनसाइड दे आर ऑलवेज डबल माइंडेड कि यार ये मैं पैसों के लिए अपना टैलेंट दे रहा हूँ, अपना आइडिया इसको दे रहा हूँ, उसके पास पैसा है, मेरे पास आइडिया है, तो आइडियाज जो है वो बिकते हैं। तो दिस इज अ काइंड ऑफ द सिस्टम इन दिस वर्ल्ड। खुदा के साथ जब आप बिजनेस करते हैं तो वहां पर एग्रीमेंट नहीं है, वहां पर कॉवेनेंट है। अब कॉवेनेंट जो है वो ब्रेक नहीं होता। खुदावन ने इब्राहिम के साथ जब बिजनेस किया तो वहां पर एग्रीमेंट नहीं था, वहां पर कॉवेनेंट था, और वो अहद था। खुदावन ने उसके साथ अहद बांधा, और वो अहद ये था कि मैं तुझे बरकत दूंगा, मैं तुझे भरोमंद करूंगा, और जो तुझे बरकत देगा मैं उसको भी बरकत दूंगा, और जो तुझे लानत करेगा मैं उसको भी लानत करूंगा। दैट वॉज द कॉवेनेंट। और खुदावन ने उसको बरकत दी, खुदावन ने अपने अहद को पूरा किया। अगर आप खुदावन के साथ कारोबार करेंगे, कौन सा कारोबार करेंगे वो मैं उसकी तरफ चलता हूं। तो जब आप खुदावन के साथ एग्रीमेंट नहीं करते, आप कॉवेनेंट करते हैं, और उस कॉवेनेंट में, उस अहद में खुदावन आपको कभी भी आपको शर्मिंदा नहीं होने देता कि आप ये कहें मैंने खुदावन के साथ ये कॉवेनेंट किया था। मैंने जब क्विट किया अपने जॉब से, सेकुलर जॉब से, मैंने खुदावन के साथ एक कॉवेनेंट किया। मैंने खुदावन को कहा खुदावन आई एम जस्ट लुकिंग फॉर माई बेसिक, मुझे सिर्फ जो मेरी बुनियादी जरूरियात है, रोटी कपड़ा मकान, मेरे खानदान के लिए मुझे बस ये चीजें चाहिए। और उसकी वजह मैंने खुदावन से कहा खुदावन मैं नहीं चाहता कि जब मैं लोगों के सामने हाथ फैलाऊं और तेरा नाम बदनाम हो, कि लोग ये कहें कि लो जी ये तो जॉब छोड़ के गया था, देखो टुकड़े मांगता फिर रहा है। जरूर नहीं कहता है, पंजाबी में मैं बोलूंगा कि मैं बच्चा सा हाँ बुढ़ा हाँ, पर नस्ल सादिक दी ना कदी वेखी है मोहताज ते टुकर मंगती। वो कहता है मैं बच्चा था, बूढ़ा हूं, पर मैंने सादिक के बच्चों को कभी भी रोटी के टुकड़े मांगते नहीं देखा। शेर बबर का बच्चा तो हाजतमंद और भूखा होता है, लेकिन खुदावन का तालब कभी भी किसी नेमत का मोहताज ना होगा। अजीजों, जब आप खुदावन के साथ चलते हैं, और मैं खुदावन का शुक्र अदा करता हूं कि खुदावन ने मेरी सोच, मेरे इरादे, मेरी अकल से बढ़कर मुझे खुदावन ने बरकत दी है। यू विल बी सरप्राइज के मैंने तकरीबन 9 ईयर्स जो है हेडक्वार्टर में काम किया, 4 साल मैंने गुजरात आर्मी चैप्टन के तौर पे काम किया, और मैं वापस जो मेरे ड्यूज थे, आपको पता है कि जो आपकी पेंशन होती है, बाकी के जो आपके मामला, मैं उनको लेने के लिए भी वापस नहीं गया। मैं उन चीजों को कूड़ा करकट समझता हूँ, और मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ। खुदा ने मुझे पूरी दुनिया दिखाई, अमेरिका, कनाडा, चाइना, कोरिया, थाईलैंड, पूरा यूरोप। शायद मैं समझता हूँ कि मैं सेकुलर जॉब में था तो मैं कहीं लाहौर से कराची जाना मुश्किल होता था। खुदावन का शुक्र करते हैं, खुदावन अपने कलाम को पूरा करता है कि वो चीजें जो ना आंखों ने देखी और ना कानों ने सुनी, उसने अपने मोहब्बत करने वालों के लिए रख छोड़ी है।
जब आप खुदावन के कारोबार में उसके साथ काम करेंगे तो आपको कभी भी किसी चीज की कमी नहीं होगी। और हम देखते हैं कि जो दुनिया के कारोबार करने वाले हैं, बड़े बड़े जो लोग हैं, दे आर लूजर, वो अपना कारोबार जो है वो खो चुके हैं और खो रहे हैं। जीसस बिजनेस इज द बिजनेस ऑफ द किंगडम ऑफ गॉड। खुदावन का जो कारोबार है इट्स वेरी वेरी डेलिकेट। खुदा की बादशाही, उसने आते ही पहला पैगाम ये दिया, जब आजमाइश के बाद खुदावन लोगों के दरमियान आए तो उसने कहा तौबा करो क्योंकि आसमान की बादशाही नजदीक आ गई है। He was talking about the kingdom of God. खुदा की बादशाही को फैलाना, उसमें काम करना, ये खुदावन का काम है, ये खुदावन का बिजनेस है। As the children of God, are you jealous to invest in the kingdom of God? बड़ा खूबसूरत लफ्ज मैंने सुना है, ज़ील, इसकी एटमोलॉजी है। अंग्रेजी में मुझे गैरत के लिए कोई इससे बेहतर अल्फाज तो मुझे नजर नहीं आया। जोश, पैशन, जिसको एक और लफ्ज भी कहा जाता है। क्या आपके अंदर खुदावन की बादशाही को फैलाने की गैरत है? जब किसी शख्स को कारोबार होता है तो वो होता है कि उसका बेटा जो उसके कारोबार को संभाले, कहता है यार ये मेरी गैरत का मामला है, ये मेरी इज्जत का मामला है, मैंने ये एम्पायर खड़ा किया है। अगर आप इस एम्पायर को आप नहीं संभालेंगे, अगर आप बिजनेस को नहीं संभालेंगे, दैट विल बी अ बैड नेम फॉर मी, कि देखें जी ये जितना इसने कारोबार किया और इतना रुपया पैसा बनाया और इसके बच्चे जो है वो इसमें इंटरेस्ट नहीं ले रहे। यू शुड हैव दैट काइंड ऑफ द ज़ील एंड द पैशन फॉर द किंगडम ऑफ गॉड, बिकॉज यू एंड मी, वी आर द चिल्ड्रन ऑफ गॉड। हम खुदावंद के बेटे और बेटियां हैं, एंड वी नीड टू कैरी द बिजनेस ऑफ गॉड इन दिस वर्ल्ड। पहला करंथियों उसका 8 बाब उसकी 3-4 आयत को मैं आपके लिए पढ़ूंगा। पहला करंथियों उसका 8 बाब उसकी 3 और 4 आयत। 1 Corinthians chapter 8 3 and 4। लेकिन जो कोई खुदा से मोहब्बत करता है उसको खुदा पहचानता है। जो कोई खुदा से मोहब्बत रखता है उसको खुदा पहचानता है। बस बुतों की कुर्बानी के गोश्त खाने के लिए हम जानते हैं कि बुत दुनिया में कोई चीज नहीं है सिवाय के, और कोई खुदा नहीं। जब आप खुदा की मोहब्बत को जान जाएंगे, खुदा आपको पहचानेगा। गॉड विल आइडेंटिफाई यू, वो आपको पहचान लेगा कि यू आर माई सन, यू आर माई डॉटर। जब आप खुदा की मोहब्बत को जान जाएंगे, बिफोर you will go into that business of the kingdom of God, it is very important. Come as a child of God. खुदा ने आपको नौकर नहीं कहा, आपको दोस्त कहा है, आपको अपने बेटे और बेटियां बनाया है, और ये हम पे जिम्मेदारी है कि हम खुदा के कारोबार को लेकर आगे बढ़े। आप कहेंगे ठीक है भाई साहब, वी आर रेडी टू डू दैट, क्या मिलेगा? देखिए, हम जिस मुआशरे में रहते हैं ना, जो दुनिया में रहते हैं, यहां पर ये बड़ा अलमिया है। आओगे तो की लेके आओगे, जाओगे तो की दोगे, है ना? आई वॉन्ट मेंटेलिटी। अच्छा जी, मैं आपके लिए काम करूंगा, मुझे क्या फायदा होगा, मैं क्यों करूंगी? खुदा के साथ भी हम ऐसे ही करते हैं। वाई शुड कैरी इन योर बिजनेस? आप खुदा हैं, आपके लिए कौन सी मुश्किल बात? आप करो भैया अपना कारोबार। तो खुदा के लिए तो कोई मुश्किल नहीं है। वो कहता है, वो तो कह रहा था कि अगर ये खामोश रहेंगे तो पत्थर चला उठेंगे। तो कहते तो खामोश कर, ये क्यों तुझे शाना कह रहे हैं? जब वो यरूशलेम में दाखिल हुआ, मत सोचेंगे अगर मैं ये काम नहीं करूंगा तो ये नहीं होगा। खुदावन के लिए कोई बड़ा मसला नहीं है। ग्रांटेड ग्रेट रिटर्न, खुदावन आपको जो है वो वादा करता है कि वो आपको जो भी आप उसके लिए काम करेंगे, खुदावन आपको उसका रिटर्न देगा। लूका उसका 18 बाब उसके 29 और 30 आयत। उससे कहा, मैं तुमसे सच कहता हूं कि ऐसा कोई नहीं
جس نے گھر یا بیوی یا بھائیوں یا ماں باپ یا بچوں کو خدا کی بادشاہی کی خاطر چھوڑ دیا ہو، کسی اور وجہ سے نہیں، کسی عورت کے لیے نہیں، چلو یہ خوبصورت اس کے لیے چھوڑ دو، بیوی بچوں کو، کاروبار کو چھوڑ دو، وہ کہتا ہے جس نے خدا کی بادشاہی کے لیے چھوڑ دیا ہو، خدا کی بادشاہی کی خاطر چھوڑ دیا ہو، اور اس زمانے میں کئی گنا زیادہ نہ پائے، اور آنے والے عالم میں ہمیشہ کی زندگی۔ ٹو فولڈ پرومس۔ پترس بڑا شاگرد تھا، اس نے اس کے جو پس منظر میں نے آپ کو بتایا کہ ایک جو دولت مند تھا، سردار تھا، وہ خدا ان کے پاس آیا، اس نے کہا کہ میں ہمیشہ کی زندگی پانا چاہتا ہوں، تو خدا ان سے کہا کہ تو حکموں پر عمل کرتے کریے، میں سارے حکموں کو مانتا ہوں، میں بچپن سے ان کو پورا کرتا آ رہا ہوں، 10 حکم جو ہیں۔ تو پھر خدا سے سمجھا کہا بھی تو میں ایک بات کی کمی، اپنا سب کچھ بیچ کر غریبوں کو بانٹ دے، تجھے آسمان پر خزانہ ملے گا، آ کر میرے پیچھے ہو گئے۔ وہ لکھا ہے کہ یہ سن کر وہ بہت غمگین ہوا، کیونکہ بڑا دولت مند تھا۔ اس نے کہا یار یہ تو بڑی عجیب شرط رکھ دیا بھائی، اور پیسہ بھی وہ کہتا جا کے غریبوں میں بانٹ دے۔ خدا نے یہ نہیں کہا کہ مجھے دے دے لا کے۔ آج کل پتا کیا ہو رہا ہے؟ ہاں جی کیا کرنا چاہتے ہیں جی؟ دعا کرنی، لے آؤ جی پیسے دو، دعائیں بک رہی ہیں، اور دعائیں تصویریں بکتی ہیں۔ اچھا جی آپ نے اس ایونجلسٹ کے ساتھ تصویر کھچانی ہے، کیلے کھچانی ہے 10,000، اگر اس کے گروپ میں کھچوانی تو 5,000، دعا کروانی ہے تو اتنے پیسے ہوئیں گے جی۔ ویری ویری بیڈ۔ خدا نے یہ نہیں کہا کہ یہ دولت لا کر مجھے دے دے، میں نے یہ کام کرنا ہے۔ خدا نے کہا کہ جا کر غریبوں میں بانٹ دے اور میرے پیچھے آ جا، تجھے آسمان پر خزانہ ملے گا۔ ناٹ سیلف انٹرسٹ۔ خدا اس میں کوئی دلچسپی نہیں تھی روپے پیسے، خدا اس میں دلچسپی تھی کہ تو آ جا میرے پیچھے، روپیہ پیسہ دے دے غریبوں کو۔ جب آپ خدا کے پیچھے آئیں گے، آپ کو جو دوسرا جو بینیفٹ ہوگا، اوور فلو جو ہے، ایک ایسی خوشی اطمینان آپ کو حاصل ہوگا جو آپ کو دنیا نہیں دے سکتی۔ یو ول انجوائے دیٹ جوائے۔ ایک ہوتی ہے ہیپینس، میں نے کہا نا مجھے بات سے کھیلنے کا بڑا شوق ہے۔ ایک ہوتی ہے ہیپینس۔ ہیپینس جو ہوتا ہے نا ہیپی برتھ ڈے ہے نا، چند دن کے لیے ہوتی ہے، 1 دن کا 2 دن کا۔ اگر آپ کو ہفتے بعد اس کو ہیپی برتھ ڈے کہتے تو موڈ بنا لیتا ہے، لگتا ہے مجھے یاد آیا پچھلے ہفتے سے میری برتھ ڈے ہے نا۔ اگر آپ کسی کی شادی ہو جائے اور اس کو 6 مہینے بعد کہیں گے ہیپی ویڈنگ، تو وہ پاجی کی گل کرتے تو الگ میری 6 مہینے ہو گئے شادی ہو تو ویڈنگ یونیورسٹی آنا گئی۔ تو یہ جو ہوتی ہے نا ہیپینس جو ہوتی ہے، یہ جو خوشی ہوتی ہے، یہ چند روزہ ہوتی ہے، چاہے وہ روپے پیسے میں ہوئے۔ اگر آپ کسی اچھے گھر میں چلے جاتے ہیں، چند دن آپ خوش ہوتے ہیں، پھر آپ کو ہوتا ہے یار یہ کیا، یا کوئی اچھا اسے اور اچھا کر دے، کوئی یہ گاڑی لی ہے، چلو یار اس کو چینج کرتے ہیں سال بعد، وہ خوشی ٹیمپریری ہوتی ہے۔ لیکن جو جوائے ہے اٹس ناٹ ٹیمپریری، اٹس انٹرنل اینڈ اٹس پرماننٹ۔ یہ مستقل ہوتی ہے، بیکاز دیٹ جوائے came from heaven. The source of that joy is God. خداوند اس کا منبع ہے، وہ جو خوشی ہمیں دیتا ہے اس سے ہم اور جوائے ہو جاتے ہیں، اور خوشی ہماری بڑھ جاتی ہے۔ پراسپیرٹی دوسرا جو ایڈوانٹیج ہے، سب دنیا پراسپیرٹی کے پیچھے بھاگ رہی ہے، کسی طریقے سے ہم پراسپرس ہو جائیں، ترقی کر لیں۔ لیکن جو پراسپیرٹی خداوند کی طرف سے ہوتی ہے، زبور 128، خداوند برکت دیتا ہے، تمہارے گھرانوں کو برکت دیتا ہے، کہتا ہے جو خداوند سے ڈرتے ہیں ان کے گھر میں کسی چیز کی کمی نہیں ہوتی، اس کی بیوی اس کے گھر کے اندر میوہ دار کاغ کی مانند ہوگی، اور اس کی اولاد اس کے دسترخوان پر زیتون کے پودوں کی مانند۔ دیکھو ایسی برکت اسی آدمی کو ملے گی جو خداوند سے ڈرتا ہے۔ خداوند صیون میں تجھ کو برکت دے، اور تو یروشلم کی بھلائی دیکھے، بلکہ تو اپنے بچوں کے بچے دیکھے۔ That is the prosperity۔ جو دنیا آفر کرتی ہے وہ ٹیمپرری ہے، وہ پرماننٹ نہیں ہے، لیکن جو برکت خداوند کی طرف سے ملتی ہے، جو خوشحالی خداوند کی طرف سے آتی ہے، وہ مستقل ہوتی ہے۔ And it's a privilege as well۔ یہ ایک آنر ہے۔ اگر آج آپ کو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب یہ کہیں گے جی آئے میرے بزنس پارٹنر بننے کا، تو آپ کو الٹیاں کلابازیاں لگانی ہیں نا، تو جی مجھے تو یہ دیکھیں جی مجھے تو ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ جی آپ میرے بزنس پارٹنر ہیں۔ تو یہ جو خداوند کے ساتھ کام کرنا ہے،
उसकी बादशाही के लिए काम करना है। इट्स अ ग्रेट ग्रेट प्रिविलेज। मैं अपने लिए ऑनर समझता हूं जब मैं किसी को इंट्रोड्यूस करवाता हूं अपने आप को, मिनिस्टर इन द वर्ड ऑफ गॉड, मिनिस्टर इन द चर्च। जब मैं ट्रैवल करता हूं, लोग मुझसे पूछते हैं कि आप क्या करते हैं, मैं कहता हूं कि मैं एक ऐसा कारोबार करता हूं जो सारी दुनिया में है और जिसके कस्टमर जो है वो सारी दुनिया में है। यार वो कौन सा कारोबार है? आई एम अ सर्वेंट ऑफ जीसस क्राइस्ट, आई एम स्प्रेडिंग द गुड न्यूज। और इसके कस्टमर जो हैं वो पूरी दुनिया में है और उसकी कमी भी नहीं है। आउट ऑफ 7.5 बिलियन पीपल स्टिल देयर इज प्लेंटी ऑफ हार्वेस्ट। मजदूर थोड़े हैं, फसल बहुत है। अगर आप ये कारोबार करेंगे तो आपको कभी कमी नहीं होगी। मैं एक एग्जाम्पल जो है वो देना चाहता हूं। खुदावंद ने शागिर्दों से कहा कि जी जरा वो गहरे में ले चलो। उन्होंने कहा सारी रात हम जरा मछलियां पकड़ते रहे, तब कोई मछली हाथ नहीं आई। तो खुदावंद ने कहा कि उधर ले चलो गहरे में, उधर चल के जाओ। अब वो दिल में ये सोच रहे होंगे कि यार ये कारपेंटर है, हम मछेरे हैं, हमें कह रहा है कि जी उधर ले चलो, उधर मछलियां, हम सारी रात मेहनत कर जाल भी पटने वाले हुए हैं। खुदावंद ने कहा उधर ले चलो। उनको ये नहीं पता था कि ही इज अ क्रिएटर ऑफ दीज फिश, वो इन मछलियों को बनाने वाला है। हम शायद सोचते हैं कि ये काम तो खुदावंद कर सकता है, ये नहीं कर सकता। ये बिजनेस का तो खुदावंद को पता है, इस बिजनेस का खुदावंद को नहीं पता। हाँ, ये कारोबार ठीक है कि दुआ की हत्ता खुदावंद को पता है, कलाम की हत्ता खुदावंद को पता है। ये जो मेरा बाकी कारोबार है इसका खुदावंद को कोई पता नहीं है। आप जो कुछ भी कारोबार करेंगे, जो काम भी करते हैं, अगर उसमें खुदावंद को शामिल कर लेते हैं, अगर खुदावंद को उसमें इंपॉर्टेंस देते हैं, उसको प्रायोरिटी देते हैं, देन यू विल सी द चेंज। मैं सिर्फ इस मिनिस्ट्री की बात नहीं कर रहा, आई एम टॉकिंग अबाउट ऑल सॉर्ट ऑफ द बिजनेसेस। जब आप उसमें खुदावंद को अपना कारोबार में साथी बना लेंगे, जब आप उसको कहेंगे खुदावंद ये काम मैंने करना है, मैंने तेरी मर्जी से करना है, आज सुबह मेरी ये बिजनेस मीटिंग है, खुदावंद तू साथ होएगा तो मैंने जाना है, देन यू विल सी द डिफरेंस। आप देखेंगे फर्क तो खुदावंद कैसे आपको बरकत देता है। लेकिन अजीजों बात ये है कि खुदावंद पर भरोसा रखना, खुदावंद पर एतमाद रखना। क्विकली, क्योंकि टाइम थोड़ा, मैं जल्दी से कुछ जो रूल्स हैं, इफ यू वांट टू बिकम शेयर होल्डर, अगर आप खुदावंद के साथ आप शेयर होल्डर बनना चाहते हैं तो मैं चंद एक बातें जो आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। मरकस के इंजील के 12 बाब के 41 से 44 आयत में हम देखते हैं कि एक औरत आई जो कि बेवा थी, उस दमड़ी उसने डाली। खुदावंद ने उस दमड़ी को कबूल किया। बहुत दफा लोग जो हैं वो खुदावंद को इंप्रेस करने की कोशिश करते हैं, खुदावंद को मुतासिर करने की कोशिश करते हैं अपने रुपए पैसे से। वॉलेट निकालना है, बीच में से बड़े बड़े नोट निकाल के चलो इस तरह भाई साहब को इंप्रेस करें, खुदा को भी। उस औरत ने दमड़ी जो है डाली उस कारोबार में, शी बिकेम शेयर होल्डर। जो कुछ उसके पास था उसने डाल दिया। वक्त नहीं है कि मैं हवाला जात को पढ़ सकूं, लेकिन मैं सिर्फ आपके साथ उनको शेयर करना चाह रहा हूं। नेवर एवर ट्राई टू इम्प्रेस गॉड विद योर वेल्थ। कभी खुदावंद को ये ना बताएंगे कि मेरे पास बहुत कुछ है। मैंने देखा कि लोगों को जब रुपया पैसा मिल जाता है, अच्छा घर मिल जाता है, अच्छी गाड़ी मिल जाती है, दे आर ऑलवेज टॉकिंग अबाउट देयर स्ट्रगल कि मैंने अपनी मेहनत से ये सारा कुछ हासिल किया है। They hardly try to glorify God. God knows your situation and circumstances. ये मत सोचेंगे जब उसने दबड़ी डाल दी, सामने दबड़ी डाल के कुछ कर लेंगे। खुदावंद को ये भी मालूम होता है कि आपके पास बैंक में क्या पड़ा है, आपकी जेब में क्या है, आपके वॉलेट में क्या है, आपके हैंड बैग में क्या है, और आप खुदावंद को क्या दे रहे हैं। गॉड नोज एवरीथिंग। उसको क्राइटेरिया ना बनाए उस बेवा औरत को। और आमतौर पर लोग ये कहते हैं कि जी उसकी दमड़ी कबूल होगी इससे मेरे पाउंड है। गॉड नोज। उसको पता है कि आप क्या खुदावंद को दे रहे हैं। जल्दी से मैं 2 कुरिन्थियों का 9 बाब उसकी 6 से 12 आयत जो है वो आपके लिए प्राप्त करना चाहूंगा। 2 कुरिन्थियों का 9 बाब उसकी 6 से 12 आयत तक। लेकिन बात यह कि जो थोड़ा होता है
وہ تھوڑا کاٹے گا، جو بہت بولتا ہے وہ بہت کاٹے گا۔ جس قدر ہر ایک نے اپنے دل میں ٹھہرایا ہے اسی قدر دے، نہ دریغ کر کے اور نہ لاچاری سے، کیونکہ خدا خوشی سے دینے والے کو عزیز رکھتا ہے۔ عذر کر کے نہیں، بس اب کہہ دیا میں نے، ان کو کہہ دیا تھا بھائی صاحب کو، چلے جی اب دینے ہی ہے، کیا کریں۔ عذر ہے، خوشی سے، خداوند خوشی سے لینے والوں کو عزیز رکھتا ہے، اور جو تھوڑا بولتا ہے وہ تھوڑا کاٹے گا۔ از اے پرنسپل۔ میں نے کہا تھا نا کہ جب خداوند کے ساتھ کام کرنا ہے، جب تبدیلی چاہتے ہیں تو پھر پرنسپلز جو ہے نا ان کو اپنانا پڑے گا، آپ کو ان اصولوں کو اپنانا پڑے گا۔ اور اصول یہ ہے، ان دس بزنس، ان دا بزنس آف دا کنگڈم آف گاڈ، واٹ یو آر سوئنگ، کیا آپ بو رہے ہیں، جتنا بوئیں گے اتنا کاٹیں گے۔ یو کین انویسٹ اکارڈنگ ٹو یور ریسورسز بٹ پروفٹ از گرانٹیڈ۔ بہت دفعہ اس دنیا میں جو لوگ کاروبار کہتے ہیں باقی ٹھیک ہے کر لیں آپ کی مرضی ہے، بٹ دیر از لاس اینڈ پروفٹ، ہر جگہ ہوتا ہے لاس اینڈ پروفٹ، کہ جی آپ نقصان میں بھی شامل ہوں گے، پروفٹ میں بھی شامل ہوں گے، بٹ دیر از نو لاس، گرانٹیڈ پروفٹ۔ جب آپ خداوند کے کوئی کچھ دیں گے نا، اس کے پاس کسی چیز کی کمی نہیں ہے، اس نے بینکرپٹ نہیں ہونا، وہ بینکرپسی میں نہیں جانے والا، گرانٹیڈ ہے۔ 30 سال سے میں نے تو خدا کو نہیں دیکھا بینکرپٹ ہوتے ہوئے، دنیا بڑے بڑے میں نے لوگوں کو دیکھ لیا بینکرپٹ، بڑی بڑی کمپنی گئی چلی گئی، خدا کو بینکرپٹ ہوتے میں نے نہیں دیکھا۔ داؤد اپنی زندگی کا تجربہ پیش کرتا ہے، وہ کہتا ہے میں بچہ تھا اور بڈھا ہوں، پر نسل صادقی نے کبھی دیکھی ہے محتاج کے شکر میں۔ آزما کر دیکھو کہ خدا کیسا مہربان ہے۔ موسٹ پروفیٹیبل بزنس ہے یہ، ایکول اپرچونٹی ہے فار انویسٹمنٹ۔ یہ نہیں ہے کہ کسی کے زیادہ خدا فیور دے رہا، خدا کسی کا طرفدار نہیں ہے۔ دیر از اپرچونٹی فار وومن، دیر اپرچونٹی فار دا ویڈو، دیر اپرچونٹی فار دا جینٹائلز، دیر آر اپرچونٹی فار دا رچ۔ جو غریب ہے ان کے لیے بھی اپرچونٹی ہے، جو امیر ہے ان کے لیے بھی ہے، عورتوں کے لیے بھی ہے، غیر اقوام کے لیے بھی ہے، سب کے لیے ہے، اس کا دروازہ سب کے لیے کھلا ہے۔ آؤ، فصل بڑی ہے، مزدور تھوڑے ہیں، آ جاؤ کرو کام میرے کھیت میں۔ ایک عورت جس نے خدا ان پر عطر ڈالا اور شاگردوں نے کہا یہ تو بیچ کر تو بڑی غریبوں کی ضرورت پوری ہو جائے گی۔ خدا نے کہا کہ تم نہیں جانتے، متی کا 26 سے 13 آیا، اس نے کہا کہ یہ اسے میرے مرنے کے نشانی کے طور پر رکھا ہوا، اور خداوند نے اس کی اس خدمت کو، اس کی اس انویسٹمنٹ کو ایکسپٹ کیا، اور خدا نے کہا جب بھی جہاں بھی انجیل کی خوشخبری کی منادی کی جائے گی، اس بات کو بھی یادگاری کے طور پر پیش کیا جائے گا، یاد رکھا جائے گا۔ She has invested in the kingdom of God. Nobody will forget that. And that incident in the word of God. بائبل میں موجود ہے۔ ویڈو ابھی میں نے اس کی آپ کو مثال دی، دمڑی ڈال دی، انویسٹمنٹ ہے۔ جنٹائلز ابھی ہم نے دیکھا غیر اقوام سے خدا نے ان کو بلایا تھا، مقدونیہ باقی جگہوں سے، کنسس افسس، آؤ جی ڈالیں، انویسٹ کریں خدا کی بادشاہ میں۔ رچ نیکودیمس خدا کے پاس آیا کہ میں ہمیشہ کی زندگی پانا چاہتا ہوں، خدا نے اس کو سکھایا تھا کہ جب تک کوئی نئے سرے سے پیدا نہ ہو خدا کی بادشاہی کو دیکھ نہیں سکتا۔ اس نے اپنی قبر جو ہے، دیٹ واز ہز انویسٹمنٹ، عزت تھی، اگر وہ مر جاتا کہاں اس کو دفن کرتے دوسرے دن، اس نے رسک لیا، اینڈ ہی انویسٹڈ ان دا کنگڈم آف گاڈ۔ اتنا بڑا رسک، اور یہ کوئی چھوٹی سی بات نہیں تھی۔ اس غار کو خریدنا، اس کی رکھنا، موت کا تو کوئی پتہ نہیں ہے، اس نے رسک لیا، اور جس کو وہ جانتا بھی نہیں تھا، تو مسیحی نہیں تھا، سردار تھا، اس سے کہا کہ جی اس کو میں اپنی قبر میں رکھنا چاہتا ہوں۔ واٹس اے گریٹ انویسٹمنٹ۔ جان چیپٹر 19 verse 39 to 42۔ جان چیپٹر 19 verse 39۔ ان باتوں کے بعد ارمیتیا کے رہنے والے یوسف نے یسوع کا شاگرد تھا،
لیکن یہودیوں کے ڈر سے خفیہ طور پر پیلاطس سے اجازت چاہی کہ یسوع کی لاش لے جائے۔ پیلاطس نے اجازت دی، پس وہ آ کر اس کی لاش لے گیا، اور نیکودیمس بھی آیا جو پہلے یسوع کے پاس رات کو گیا تھا، اور 50 سیر کے قریب مر اور عود ملا ہوا لایا۔ انویسٹمنٹ، شیئر ہولڈر، 50 سیر کے قریب مر اور عود ملا ہوا لایا۔ بڑی دفعہ آپ نے پڑھا ہوگا لیکن غور نہیں کیا، انویسٹمنٹ ہے بھائی جی، پیسہ دیا اس نے، خریدا ہوگا، مر بڑا مہنگا، عود۔ بس انہوں نے یسوع کی لاش لے کر اسے سوتی کپڑے میں خوشبودار چیزوں کے ساتھ دفنایا، جس طرح کہ یہودیوں میں دفن کرنے کا دستور ہے، اور جس جگہ وہ مصلوب ہوا وہاں ایک باغ تھا، اس باغ میں ایک نئی قبر تھی جس میں کبھی کوئی نہ رکھا گیا تھا۔ بس انہوں نے یہودیوں کی تیاری کے دن کے باعث یسوع کو وہاں رکھ دیا کیونکہ یہ قبر نزدیک تھی۔ انویسٹمنٹ ان دا کنگڈم آف گاڈ، کیا آپ انویسٹ کرنا چاہتے ہیں؟ کیا آپ یہ رسک لینا چاہتے ہیں؟ بہت دفعہ ہم کہتے ہیں کہ ہم یہ کام کرنا چاہتے ہیں، پیشن ہوتا ہے، بٹ وی آر ناٹ ریڈی ٹو ٹیک دا رسک۔ لیوک چیپٹر 21 ورس 5-6۔ رسک، خداوند نے بڑی خوبصورت بات کہی جو میں آج آپ کے ساتھ اس بات کو کر کے ختم کروں گا۔ مقدس لوکا کا انجیلی بیان، دھیان سے یہ بات سنیے گا، اس کا 21 باب 5 سے 6 آئے۔ اور جب بعض لوگ ہیکل کی بابت کہہ رہے تھے کہ وہ نفیس پتھروں اور نظر کی چیزوں سے راستہ ہے، تو اس نے کہا وہ دن آئیں گے کہ ان چیزوں میں سے جو تم دیکھتے ہو یہاں کسی پتھر پر پتھر باقی نہ رہے گا جو گرایا نہ جائے۔ They were talking about the temple. That was very beautiful. خداوند نے کہا کہ اس پتھر پر پتھر باقی نہیں رہے گا۔ خداوند نے کہا کہ تم خدا کا مقدس ہو۔ You, however, are not in the realm of the flesh, but are in the realm of spirit. If indeed the Spirit of God lives in you, and if anyone does not have the Spirit of Christ, they do not belong to Christ. کیا تم نہیں جانتے تم خدا کا مقدس ہو، خدا کا روح تمہیں بسا ہوا ہے؟ God has already invested in that temple. خداوند نے آپ پر انویسٹمنٹ کی ہے، خداوند نے اپنا آپ دے دیا ہے، اس نے اپنا قیمتی خون میرے اور آپ کے لیے بہایا ہے۔ اس ہیکل پر کتنا روپیہ پیسہ خرچ ہوا تھا، کتنا سونا چاندی لگا تھا، لیکن خداوند نے کہا کہ نو یو آر دی ٹیمپل آف گاڈ۔ اب آپ خداوند کا مقدس ہو۔ اگر اس نے آپ پر اتنی انویسٹمنٹ کی ہے، اپنی جان دے دی ہے، اس سے زیادہ اور کسی سے کیا پیار کرے گا، کیا محبت کرے گا کہ اپنی جان اپنے دوست کے لیے دے دے۔ یوحنا اس کا 15 باب۔ عزیزو، خداوند نے میرے پر اور آپ پر بڑی انویسٹمنٹ کی ہے۔ Now this is our duty. Invest in the mind of Christ. ہم حالت جنگ میں ہیں۔ We are in spiritual warfare. The entire battle over the kingdom of God takes place in your mind. یہاں پر جنگ ہو رہی ہے۔ This is the battlefield. کیسے آپ نے انویسٹ کرنا ہے؟ کیا انویسٹ کرنا ہے؟ خدا کا اوپر پیار کرنا چاہیے۔ پہلی بات، انویسٹ ان یور ٹائم، اپنا ٹائم اس پر سرو کریں کنگڈم آف گاڈ پر، اٹ از اے گریٹ کموڈٹی۔ خدا نے جو زندگی دی ہے، جو وقت دیا ہے، اس کو سرو کریں ود یور پریئر، دعا سے۔ یہ بھی بہت بڑی انویسٹمنٹ ہے۔ دعا کریں، جب ہم دعا ربانی کہتے ہیں کہ تیری بات چاہتی ہے، تیری مرضی جیسے آسمان میں پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو، اس بات کے لیے دعا کریں کہ تیری بات چاہتی ہے۔ انویسٹ ود یور ٹیلنٹ، جو بھی خدا نے آپ کو ٹیلنٹ دیا ہے، اس ٹیلنٹ کو، اس گفٹ کو خدا کے جلال کے لیے استعمال کریں۔ انویسٹ ان دا کنگڈم آف گاڈ، for where your treasure is, there your heart will be also. کیونکہ جہاں پر تیرا مال ہے وہاں تیرا دل بھی لگا رہے گا۔ میں کیوں پیسے کی بات نہیں کر رہا؟ میں نے جب بات کہی ہے تو آپ اس پہ غور کریں۔ جب میں نے کہا ہے خدا ان کو آپ کا پیسہ نہیں چاہیے، میرے لفظ پر غور کریں، آپ کا پیسہ جیڑی اسی اکٹھی کرتے کون سامنے گا یہ سارے پیچھے، جو روپیہ پیسہ ہم اکٹھا کرتے ہیں اسے کون سنبھالے گا؟
یہ روپیہ پیسہ نہ آپ کا ہے نہ کسی اور کا ہے. تو زمین کا اناج کھاتا ہے, ایک دن یہ زمین کچھ کو کھائے گی. ایچ اینڈ ایوری تھنگ بلانگس ٹو گاڈ. جو کچھ بھی ہے یہ خداوند کا. پہاڑ اس کے ہیں, درخت اس کے ہیں, سب کچھ اسی کا ہے. میں اور آپ خداوند کو کیا دے سکتے ہیں؟ اگر آپ یہ سوچتے ہیں کہ یہ روپیہ پیسہ میرا ہے, میں یہ خداوند کو دے رہا ہوں, تو یہ آپ کی سوچتے ہیں. ہم اس کے دیے ہوئے میں سے خداوند کو لٹاتے ہیں. دس از اے آنر, اٹس اے پریولیج دیٹ یو آر انویسٹنگ یور سیلف ان دا کنگڈم آف گاڈ. اگر آپ اپنا آپ سرو کرتے ہیں. ایک دفعہ ہدیہ لیا جا رہا تھا اور ایک بچہ جس کے کپڑے پھٹے ہوئے تھے, جوتی ٹوٹی ہوئی تھی, وہ فرنٹ پر آ گیا آلٹر کے سامنے جہاں پر ہدیے کے لیے دعا ہونی تھی. تو پادری صاحب نے اس سے پوچھا, بیٹا آپ آگے کیوں آ گئے؟ اس نے کہا, پادری صاحب I don't have money. I'm penniless. I'm a poor boy. But I am offering myself. میرے پاس روپیہ پیسہ نہیں ہے پادری صاحب, میں غریب ہوں, آتا غریب لاچار, دیکھ میری حالت کو. بہت خوبصورت زبور ہے, اور وہ زبور گیت جو ہے اس میں لکھنے والا یہ کہتا ہے, یو جان یو جی تجھے کیا دیتا تو مجھے. میں چھوڑ کر خاص جلال زمین پر آیا تھا, ہوا غریب تنگحال اور دکھ اٹھایا تھا. یوں میں نے چھوڑا سب, کیا چھوڑتا ہے تو اب. دعا کریں. خداوند قدوس پاک خدا, تیرا شکر کرتے ہیں کہ سونا تیرا ہے, چاندی تیری ہے, تمام مال و دولت تیرا ہی ہے. خداوند ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں, تو جو کہ امیر تھا ہماری خاطر تو غریب بنا. خداوند تو نے ہمیں ہر اچھی نعمت اور برکت بخشی ہے. محنت کرتے ہیں خداوند کہ تمہیں یہ توفیق دے کہ ہم ان میں دوسروں کو شامل کر سکیں, تیری بادشاہی کے لیے کام کر سکیں, کیونکہ تو بہت جلد آنے والا ہے. ہمیں تیاری کے لیے دے. خداوند ہمارے دلوں کو اس بات کے لیے تیار کرے, ہر ایک اپنے حوال پر نہیں بلکہ دوسروں کے حوال پر بھی نگاہ کرے. بڑی برکت دی اس کلام پر, تیری برکت ہو, تیرے لوگوں پر تیری برکت ہو. خداوند جتنے بھی لوگ دکھی ہیں, لاچار ہیں, مصیبت زدہ ہیں, ہاسپٹل میں ہیں, گھروں میں ہیں, خداوند کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں. ایک بار پھر محنت کرتے ہیں NHS کے سارے اسٹاف کے لیے, پولیس کے لیے, آرمی کے لیے, دیگر ان تمام اداروں کے لیے جو کہ دنیا کے مختلف خطوں پر پھر لوگوں کے درمیان خدمت کر رہے ہیں. کورونا وائرس کی وجہ سے لوگ خوف زدہ ہیں, مصیبت زدہ ہیں, بے گھر ہیں, دکھی ہیں, لاچار ہیں, ضرورت مند ہیں. خداوند ان کو بڑی برکت دے. ہم سب کے ساتھ ہو یسوع کے زندہ جلالی اور مبارک نام میں. خداوند اپنا چہرہ آپ کا جلوہ گر فرمائے. خداوند آپ کے بدن جان روح کی حفاظت کرے. آپ کا بلانے والا سچے مسیح کرے گا, اور ہمارے پاس مسیح کا فضل سے نواز کی محبت آپ کو کرپا کو تو شکر سے لے کر شکر آپ سب کے ساتھ ہوتی رہے. جی بہن بھائیو, یقیناً آپ نے اس بائبل اسٹڈی سے برکت پائی ہے. ہمیں ضرور اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا, اور ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اپنے دوستوں اور عزیزوں کا خیال رکھیے, ان کے لیے دعا کیجیے گا. اور ایک بات جو میں بہت پہلے کہا کرتا تھا کہ وقت کا یہ کارواں یوں ہی رواں دواں رہے گا. وقت کا یہ کارواں یوں ہی رواں دواں رہے گا. ہم نہ ہوں گے کوئی